आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा सल्लम ला यक़उदु इल्ला मिक़दार मा यक़ूल अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम तबारकत ज़ल जलाल वल इकराम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर अमल हर तरीक़ा चिकलागा मनसूख नबी नागा वाजिबुल अमल भी और दागे वजह दादा च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इताअत द कुरान द वैना मुताबिक पर मुसलमान मान फ़र्ज़ है। कुरान मजीद द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इताअत गैर मशरूत खुद ले अतिउल्लाह व अतिउर रसूल इताअत द अल्लाह कवे व इताअत द रसूल कवे व उलिल अम्र मिनकुम और अख़्बुल मशरानो फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल। मशरान सर के इख्तिलाफ पैदाशी दागे फ़ैसला कुरान सुन्नत मुताबिक की दे ज़माने के खल्क़ को तरीक़ा गलत करे द कुरान सुन्नत आगा ताबीर की कम च मौजूदा खलक कई और दे वजना भला शे बिदात रसूमात दा पैदा की वक्तन फ़ौक़तन और सुन्नतना ख़त्मी की तदरीजन कम ज़ैना च कानून रातो न खल्क़ आगा प्रे खोद अल्लाह दागा रसूल प्रे खोद और द उलमा द राय मुताबिक गूरी च पदे हदीस जा मलुकम को न कम और दावा जायज़ ही कि नाजायज़ भाई यानी द रसूल ने उम्मती जोड़ कर दे द उम्मती ने रसूल जोड़ कर उल्टा पुल्टा लगे आशी दे बुनियादी वजह दा हदीस द इल्म कमे दे या दाहम इंसान वेलिशी च नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहमियत द कौम द नज़र न ख़त्म शेर हर सड़े च हदीस गूरी नागा दखपल आलिमानो या दखपल मजहब नुक्ते नज़र वानी गूरी हाल लाए च द कुरान व हदीस आगा ताबीर काबिल कबूल हुई कम च सहाबे किराम गुली रुस्तु कदाए से सीजवी चाहे कि दे इज्तिहाद मजालवी अजान लमसल लेकिन द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नतुना चिकल आगे मुतजाद बल सुन्नत नहीं खलक आगेस बेस प्रीरी और चाद अक़वाल द वजी प्रीरी तो दा भी दीनी दा दीन न दे डेर खलक दे मामलातों के गड़बड़ की कुरान व हदीस चिखीन द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द इताअत द फ़र्ज़ियत खबरी गई और हर सड़े चिकला निज़ाम रावली ने निज़ाम द मुस्तफ़ा रावलू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियागा निज़ाम मुस्तफ़ा नहीं बल्कि वह फ़िक़ही मसले की न खल्क़ बान ने अगर लागू गई चदा फ़िक़ही मसलक निज़ाम मुस्तफ़ा दे दागा बुनियादी गलतेरी कम सर चरन मुसलमानान मखी द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलावा वलसोक वाजिबुल इताअत निश्ता अरसोक कही दा हर चा कौल दागा फ़ैल दागा कौल दागा अमल दागा किरदार दागा राय दावा द कुरान सुन्नत मुताबिक कतेशी क बराबरी टिक दा क नहीं बराबर पर खुदे बश हक़्क़िल जमीअ बिल किताब व सुन्ना इन वाफ़क़हुमा इल्ला फ़रजान हो तो मशहूर इबारत है दागे सड़ी चागा तखलक लुए ज़ुबान हुई पुख्तोगे
शेख अब्दुल कादिर जेलानी रहमतुल्लाह ताला अलैहि یو ډېر لوی ولی الله او یو ډېر ښه عالم. هغه وایي حق الجمیع بالکتاب والسنه، حق میں حق مګلو ته وایي او میں حق هغه څیز ته وایي چې په هغې باندې زر مګلي کېږي، د دې لپاره چې د هغې کرا او کوټه معلوم شي. حق الجمیع بالکتاب والسنه اومګه کسوٹے باندې راخ کا د قرآن و سنت ہر یو شیخ، ہر رائے، ہر قول، ہر فعل، ہر مذہب، ہر عقیدہ بالکتاب و سنت. معیار دغه دی، معیار نه زیما او نه زما استاد دی او نه ته او نه ستا استاد دی. د حق و باطل معیار قرآن و سنت دی. ان وافقهما کداغه مطابق وی نو ٹھیک ده او کداغه مطابق نہیں نو فرجان یہ واپس شو. دا قول قابل قبول نہ دے کدا ہر چاہیے، دا فعل قابل قبول نہ دے کدا ہر چاہیے. افسوس دای چې په دې دور کې مونږ دا خبرې کوو، مسلمانانو نه خپل دین رک شوی دی. چا د حق معیار یو څوک ګڼلی دی، چا بل او چا بل او چا بل. او دې علاقه کې چې څومره خلق دین هغې وایي صحابه کرام د حق معیار دی. ٹھیک ده مونږ هم وایو د صحابه کرامو اجماع حجت. خدا سے چې کوي دا خلق نو آیا دا د اجماع مطابق دی که د اجماع خلاف دی؟ په خولې ویل خو ډېر آسان دي چې صحابه کرام معیار حق ہیں. ٹھیک ده تو صحابه کرامو اجماع حجت قرآن مجید دا غي ذکر کړی دی. امام شافعی رحم الله چا تپوس کړو چې تاسو وایئ چې اجماع حجت دی، د دې څه دلیل دی؟ دلیل د چا رائے ته نه وایي، دلیل قرآن سنت ته وایي. هغه یو سور ودی بهر نه راوتو، سو ځله قرآن مجید لستو چې آیا قرآن مجید کې دې طرف ته څه اشاره شته دی؟ نو یو درې څلور ورځې پس د کور نه راوتو، یې فرمایل چې آو قرآن مجید کې د دې ثبوت شته دی چې اجماع د صحابو حجت دی. آیت کریمه به اوږد آیت دی او د هغې اخر کې راځي چې ویتبع غیر سبیل المؤمنین نولیه ما تولی ونصلیه جهنم وساءت مصیرا. هغه خلق چې هغه قرآن و سنت پریدي او د صحابه کرامو د طریقې خلاف طریقه شروع کی، دی چې کم خواوړي مونږ به اوړو ا دې مونږ جهنم ته راښکو. المسلمین یتبع غیر سبیل المسلمین المؤمنین، دا څوک دي؟ صحابه کرام. امام شافعی دا نه وایي چې زه دا وایم، هغه وایي قرآن دا وایي. د دې دور علما ډېر غریبان قابل رحم دي، ډېر یریږي دبو دي. قرآن و سنت یې پرېښي دي او عجیب و غریب څیزونه ځان سره ساتي. تپوس چې دی وکړي نه قرآن لګوتې وړي نه حدیث لګوتې وړي. اردو یو کتاب راوالي چې دې کتاب کې بیشتر ور باندې به حواله ورکړي، یا فتوا د علوم دیوبند باندې به حواله ورکړي، توف په دې علم باندې دا علم دی. قرآن کې د یو څیز جواب شته دی نو د هغې نه ولې نه ورکوې جواب؟ حدیث کې د یو څیز جواب شته دی نو د هغې نه ولې نه ورکوې چې ته راځې او دې ته کېناست؟ دا بنیادی کمی دی چې مسلمانان نن دې سره مخ دي هر علاقه کې. نو قرآن له څوک ګوتې وړي نه حدیث له وړي، بدې ته ګوري دا د اردو کتاب دی دې کې لیکلي. د علم چې دغه معیاري نو بیا د دین الله حافظ. امام شافعی رحم الله دا نه فرمایل چې زما قول حجت دی او زه وایم چې کنه اجماع حجت، نه قرآن وایي چې اجماع حجت. سټیشن مرو کوي خپل یو څیز ته جایز وایي نو هغې وایي چې قرآن و سنت کې د هغې جواز موجود وي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الحلال بین والحرام بین
बैनहुमा उमूर मुतशाबिहात। हलाल और हराम कुरान के और सुन्नत के अहादीसों के बिल्कुल वाज़ेह थी। ख़ुबाज डेर दासी दी चगा मुतशाबिहात थी, इंसान पागे नुपुई कम शे च मुतशाबे ने रागे दा पारा कोशिश मको कम च वाक़ई हलाल दी दागे इस्तेमाल शुरू का और कम च वाक़ई हराम दी अगर प्रेग दा अच्छे कम मुश्तबिहात या मुतशाबिहात दी नुज़ान दागे ना उसादा साफ कह दो हलाल हराम के खलक इज्तिहादात और कोशिशों न गई प्लाने दा हुई ऐसे कहे दो साफ सुथरा दीन दे अगर प्रेखे दे उदान बखे हुई रहा हुई और पदी बुनियाद से कम इख्तलाफात पैदाश ब्या ख़त्मी की ना बोले हर सड़े दखपल उस्ताद पसर उलाल दे सका च हर चा दखपल उस्ताद नबी मासूम ख़ारी नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक च खिलाफ कौल गए न पैगम्बर मुखालफत और उस तो इमाम खुबरे दाखिल वे खलक देख लान दिन दा मुसीबत शुरू शे देख ऐसे गण मसाइल ली दे मसाइलों के यो मसला फ़र्ज मुझ पसे दी सारे दो दे दाइय पैदाशे पदे दा चडेर कसान मारा तपोस कई च फ़लान की जे के फ़लान के ऑफिस से बदे औगदा से हुए लगे आई खलक नुमाए जराह मुस्तकिल यो बहस वाली तकाजा दे गई च बहस उकड़िश द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल लाओ च फ़र्ज मुंज बोशो न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसम दस्ती न पासित अगर च दाग कोर द जुमात ख्वा गयो बल्कि द जुमार और दाग द कोर पर मेज के यो द कपड़े पर दो तो सैयदा आयशा कोर रज़ियल्लाहु अन्हा कम कसान च हज उम्रे तली मस्जिद नबवी ज़ियारत इकड़ी और रोज़ा नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ियारत इकड़ी नागता बिल्कुल कारी चलरे तल निश्त रे अमुक बार बार वेली दी कम जे के शीन कारपेट लगे दल रे मस्जिद नबवी के दगद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मस्जिद अब मुख्तसर दे गालिबन जमुक दिली जुमात दादे ख्वा है इसे चीज तुम रवैया देर न दे और आगे बिल्कुल खिल आस्ता द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरा आगा हुजरा के मच द सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कमरो आगा तो पतलो के से तकलीफ न हो द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मरज़ुल मौत चिकम हदीस तीनों पाए के दागी सबूत तरह अबू बकर सिद्दीक़ पमूज बाने उधरो लो फरमाए खल को तमुज का नयोजल द मासपखीन या दमाजीगर मुंजो रसूलुल्लाह सल्लम पर्दे उच्च तकड़ा मस्जिद तय कतल चमलगरी उलाड़ दी अबू बकर सिद्दीक़ मख दे खुशहाल शो मुस्के वंशो पदे वजह बाने च खलक अग पसी उलाड़ दी इमामत कई और जोक दर जोक रागली दी सुस्ती पकी निश्तरे पर मुस्के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो खुपदे खुशाले से चाहो जमा मलगरी दो बकर सिद्दीक़ प मशरेवान ने रजामंदी खुशाले दी और द्वैमदा चिकज़ यमा कनेम खुदी की दमूज मिजाज पैदा शे दगा दो वजी दी च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पागे उखानदल मुस्के शो खुशाले शो यौमशर चिदाग कशरान मूज कई न पकार रहे चे खुशहाली वो कशरान मूज न कई न पकार रहे चे खफई पदेवन चिदावले बेलमाद बेदी ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तत्लो के ऐस मुश्किल न हो लेकिन दागत तरीक़ा दावा चिकल व फ़र्ज मुंजशो कम हदीस से मार सुनन तिरमिज़ी वेले दे लम यक़उद इल्ला मिक़दार मा यक़ूल अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम तबारक तज़ल जलाल वल इकराम दुमरे मकदार वाने बनास्त
सुनन तिरमिज़ी हदीस के दाली के लिए जो दुमरा मकदार के बनास्त, लेकिन द सही मुस्लिम और द सही बुखारी हदीसों के दादी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बा नास्त तरदे पोरे कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अअतैता व ला मुअतिय लिमा मनअता व ला यनफ़उ ज़ल जद्द मिनकल जद्द। दा बेवल दामख के ज़िक्र ले और बस दुआ यो हदीस दौरे यो हदीस दारे च सहाबा किराम रागल गरीबानान सहाबा अगी सवाल को च या रसूल अल्लाह ज़हबा अहलुद्दुसूर मालदार खलक जमुंग ने जन्नत तमख के लाड़ जमुंग मलगरी दी मुंग बेसूदी न कहू, लेकिन अगी जमुंग पशान थे मूस कई जमुंग पशान रोजे निसी, लेकिन अगी सदक़ा हम कई अगी जिहाद के खर्चुनम कई अगी हज लमजी दाटोल माल सर ताल्लुक़ लरी मुंग सर माल निश्ता मुंग खरुस तो बादिशु येने मुसाबक़त और दागी मुकाबला पमाल जमकोलो के ना मुकाबला पदे के दा चाह जमुंग नमख के वाली जन्नत जी मुंग वाले मख की जन्नत लाड़ू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिकम कसान तैयारी अपदे नुक्ते नज़र तैयारी दुनिया जमा कवल नहीं मकसूद दमाल पजरिया बाने द जन्नत मख के हासिल अवल ज़रूरी जमुंग खलक माल सिर्फ जान न पा रखी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई इंसान लगी आई और देवी च माली माली जमा माल स्ता माल आगा दे कम चता खोल दे कम चरे गुस्तल रे और द्रे में दा फरमाइल दी कम चता जान मख के ले गए पखपल जोन के सदक़ात कवे द नवी नसल ना औलाद न तमाम सादे जमा बसे बखलक खैरातू न गए खपल औले न गए खपल कोलो के डेरे बेहतरी रख सड़े मुतमईन शी मा खपल हलाल माल पखपल लासु लगो देना सेवाए इत्मीनान बन निश्ता औलाद के किरे अहलियत भी खोटी दो बकिसो और कनाहल शी मुस्ताफ माल में नजर या वालू ज़ैफ दागे न सफ़ेद बेहतरीन सदक़ा गदा कम से इंसान पखपल लास गजाना मखूली और दा न ज़रूरी चे इंसान दीगू न पाख की यो वक़ यो गरीब मोड़ कदाम सदक़ा रख यो तालिब इल्म सर पैसी निश्तरे दीनी तालिब इल्म दे याद असरी उलूम तालिब इल्म दे अगला दाखिला का लारे खर्चा और का यो वक़ रोटे पे उखरो यो जोड़ा जामे और लवाखला दाहम सदक़ात थी जमुंग ख्याल लाई जब देग पखोम नदा व खैराती खैरात खुद मामूली सिज़म के देश न मुख्तसर सिज़म के देशी हालात मुताबिक कतल पकाती कदार यखने मौसम दे माशूमी और दागा पोजम बेगी और पैजारी निश्तरे अपदे यखने के दागा शान कर दी दाखिले के नहीं जमूंगा चदे माशूम सशे निश्तरे आया अखलाक़ी तौर पर बाद आ फरीज़ा नहीं जुड़ी चदले और जोड़ा पैदार वाखलम मुंखा वखा पदे तम जमात बसूक हुई चल दमाद माशूम कपड़े निश्ते रहा वाखला तो मुंग नज़र न लगी दे माशरे के दटोल ना गठ बुराई दगर च एहसास दखल को न ख़त्म शेर डेरे रासे जनाना ही चिदाई गरीबाना में पैदार नहीं अदमगे मर गया वही कबाड़ जिंदाबाद पसल 200 रुपये आए तो यो गरीब से 1.5 सा गस्ते कबाड़ के मिलावी घर से गरम गरम मिलावी दासुन एहसास वाली दे इंसानियत एहसास चे इंसान के दे इंसानियत एहसासी द प्रदी दर्द एहसासी वर्सर पदे वजह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई बेस्ता माल आगा देखम चिता मख के लगो लग अरस्तु चे पादिशा खुद वारिस
पर रहम करम दे के लगी हो लगे हो न लगे नहीं लगे। सहाबे किराम मुसाबकत और मुकाबले देखे वक्त जमा माल दिम डीर शी देरा पारा चे पे जन्नत दी सरे उदे लड़शु राहो मुमकिन न लका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नहनु क़समना बैनहुम मईशतहुम फिल हयात दुनिया। अल्लाह द जुन सबब द गुजरान चे कम दे खल्को मियस के तकसीम कर दे सोक मालदार सोक गरीब अखो अल्लाह कही और आगे हिकमत दाखो दिल दे चिलयत तखिद बाज़ुम बाज़ सुखरिया देरा पारा चे दयोबल नकार वाखली दयोबल तो मुहताज दी मालदारम मुहताज दे द गरीब खिदमत तो मुहताज दे चे गरीब ने न मालदार खुदा लोबम नहीं रहा उसने दा खुजदा चे खल को द माल ला अहमियत वर कर दे और आगे ने अर्स जुड़ कर चे गरीबाना ने वे दे मालदार बस को ले खपल बेगम सर निशी कर दो वो बनिशी रागस्ते जान ला ऐस निशी को कुरान दायो जुमले के बनकड़ी लेत तखिद बाज़ुम बाज़ सुखरिया दे द पारा चे बाज़ द बाज़ु नकार वाखली गरीब द मालदार न पैसे अखली और मालदार द मेहनत त मुख्ताज थे दा दुनिया गुजरान देख टोल खलक योशान मालदार के दे निशी कुरान मजीद दा फरमायली दी कि टोल खलक योशान मालदार शी न से चल भाई सा ख्याल ले कार वसमी लबगाओ फिल अर्द इंसान वो खपल ख्याल लेकर चाचे पैदा करी रागन तपोस न गई अगर दावी चे गजर टोल योशान मालदार कम लबगाओ फिल अर्द दी बड़े लुए फसाद हुई बजमग ब्या बखलक पयो बलवाने खपल जहीर सिजुन आजमाइख आलात बाजमाइख अखो अल्लाह पुएगी जमुंग पर मिजाज मुंग न पुएगो मुंग खालिक पैदा करी अगर जमुंग न खबर दे चे जमुंग हरियो कस पजड़ के कम कम फ़िरऔन नास्तिख इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के लिए दिया उसे कि चे हर इंसान के दन ने फ़िरऔन दे हर इंसान के और दागे वक्त के पता लगी कि चे इंसान ल पलास के से इख्तियार वर्षी और दागा फ़िरऔनियत पता हो लगी कम चे नेक ने अखकारी करा दाम दागी ने सकम न दी दारा इंसान मिजाज दे दकी द शर यो कुवत मौजूद दे और दे वजना डेर ने कान खले की चे साहिब इख्तिदार शी वे दागी ने शैतान बल नहीं बोले दागी सही तरबियत नहीं दोबार के खैर खैरात कवल दा बुनियादी खबर दा सहाबे किराम सवाल लगा कि या रसूल अल्लाह का मालदार जमुंग मरगरी चिरी अगी जमुंग नमख की जन्नत तलाड़ल अगी आग कार न कही चागा मुंग नशु कोले हज लजी पैसे लगई खैर खैरात गई रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल खपके गए माँ फ़र्ज मुंज पसे हदीस के फ़र्ज मुंज कैद दे अदेबा निजान को है कह खबर अमा पस बुनियाद शुरू गए फ़र्ज मुंज पसे द्रिदी सलवाए सुबहान अल्लाह और द्रिदी सलवाए अल्हम्दुलिल्लाह और द्रिदी सलवाए अल्लाह अकबर और यो सलवाए अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु ये वेदा तरीक़ा खुद और कले फरमायल सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह द्रिदेश और अल्लाह अकबर सलोर देर जना और कले अदा से वेल च सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर और सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर इदा द्रे वाला यो देवाए मुझे दा द्रिदेश जला वेल शिनो 12 33 यो दल बार बस अल्लाह अकबर सेवा वेलिश अहादीस ते राजा मकेद रसूलुल्लाह सल्लम तो दावती जुड़ी माँ मक्के वेले दी वसम में दसार दर्स के मावेली दल तक
چې دا سبحان الله ویل زمونږ د اکثر ملګرو غلط دي. دی سوپ کوي بس په منډه باندې لګي. موږ لا یو ځل نه وي د شپږ د رسول ته څنګه وایي ته سبحان الله وایه ته ټایم په لګي که نه لګي دغلته 2 منټه به هم نه لګي بل ته نه شروع کړي به داسې ځل به لګي څوک به 2 لاک لګي. د خپل رب نوم سړی په کار دی د ایمان تقاضا ده چې احترام سره والي صحیح والي. سبحان الله سبحان الله سبحان الله منډه ما سوپ په منډه باندې لګیا شي. الحمدلله سره هم داسې کړی الله اکبر سره هم داسې کړی. که تاسو دغه شانته وایئ چې سبحان الله الحمدلله والله اکبر سبحان الله الحمدلله والله اکبر سبحان الله الحمدلله والله اکبر نو ستاسو سپیډ به کنټرول شي. دا سپیډ غلط دی تا کنټرول کړئ. دا سپیډ ځان کړئ نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت مطابق وګه. اے پسې الفاظ سری فرض موز پسې ویل دا حدیثونه شو مختلف. یو کې مقدار د اللهم انت السلام بلکې مقدار دی د اشهد ان لا اله الا الله او بلکې مقدار دی 3 ځله سبحان الله الحمدلله الله اکبر. دا 3 قسمه حدیث دي او 3 واړه صحیح دي په دې کې منسوخ هم نشته. 3 واړه د یوې درجې حدیث دي 3 واړه صحیح هم دي. نو په دې 3 واړو به عمل څنګه کوو؟ نو بعضې خلکو خو ځان بېغمه کړی دی هغې وایي چې فرض مونځ داسې چې پسې سنت دي نو دا ورپسې مه وایه سبحان الله الحمدلله الله اکبر مه وایه چې سنت وکړي نه یې پسې به وایه هغه ته وایه دا دین دی او په دین کې بیا دا عبادت دی ذکر دی او ذکر دپاره ضابطه دا وي چې د رسول الله وسلم په اتباع لازم ده. دا رای ځان سره کېده دا نه پکارېږي دا غلطه. ما چې کوم نوې خبره اورېدله هغه دا ده چې کوم پسې سنت یې نو 11 ځله ووایه او کوم پسې چې سنت نه وي نو 3 ووایه. سوال لسم شرم وایه دا چېرته کتاب کې هم نه لیکلي چېرته د اردو کتاب کې هم نه لیکلي. پتہ نه لګي چې د خلکو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه څه شی جوړ کړی. عاشقان رسول دی مینه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم سره. نو اصول خدای چې د چا سره یې مینه وي نو د هغه پیښې کوي د هغه اتباع کوي د هغه طریقه خپلوي. بیا څه پکې دا وایي چې دا جي مکروه په دې باندې دی چې سنت رستو کېږي په دې باندې. په دې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوهېده چې سنت پر رستو کېږي کته پې پوهېږي. دا ټول غلط رای دي ټول 3 واړه. اصل دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرض مونځ وکړو امام چې کله دویم سلام وګرځوي نو دی سمدستي نه راتاوېږي. راتاوېدل ولا سمدستي ممکن هم نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم با سلام چې وګرځو نه پسې به فرمایل الله اکبر استغفر الله استغفر الله استغفر الله. دا شروع کې تاسو دا اوس نه شروع کړئ جمعې مونځ دا سنت دی دا متروک دی خلکو پرېښی. یو ځل الله اکبر ویل او 3 ځله استغفار ویل. هغې پسې به ویل اللهم انت السلام ومنک السلام تبارکت ذا الجلال والاکرام. دغه وخت کې به د هغې مخ مبارک قبلې طرف ته لم یقعد دا مطلب دی چې قبلې ته به مخ نو دومره مقدار کې به ایسارو سوا به نه ایسارېد. دا کومه خبره چې زه کوم لم یقعد والا نو دا د منیت المصلی یو زوړ کتاب دی خلک ورته د مولانو زړه نه وایي منیا د مولانو زړه نه پخوانی کتاب دی
هر طالب علم تقریبا دا کتاب ویلی مونږ ډېر بچپنه کې ویل دا مسله وایي کوم دغه شان لیکي دا ما چې څنګه وایي او دا هغه شرح کبیری وی غیتا غنیت المتملی دا پای کوم داسې لیکل چې لم یقعد مطلب دا رہے چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ مبارک با قبله طرف ته په دومره مقدار کې او چې کې اللهم انت السلام ویل شو داغه نرسته بیا قوم ته مخ او چې قوم ته وای وخت نه بیا اسکار کول سبحان الله الحمدلله الله اکبر صحیح طریقہ صحیح تعویل د دې دغه پدې کې یو حدیث باندې عمل پاتې نشو پټولا حدیث باندې پدې کې عمل وشو سوال لای چې دا مونږ سوای دا کم ځای وایو چې کله ما حدیث پیش کړو زما په خیال د حدیث ترستو بیا د بل چا د وینا ضرورت نشته خو که خلک وایي نو مونږ کتابو خو ورته شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کتاب حجت اللہ البالغہ دا تطبیق اگئی کی لکلے دویم جل کے دا کم کتاب چمارا وڑے زان سرا دا سنن ترمیزی شرح دا او دی لکن کرے محمد یحییٰ کاندیلوی او پدے چکم حواشی دی یا دے تحقیق دے آغا شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ رحمہ اللہ کڑے چا فضائل اعمال چی مشہور دی دار آغا شرح سر کتاب دے الجامع الکبیر امام ترمذی کتاب دا اصل کے تقریرات تی دا مولانا رشید احمد گنگوئی رحمہ اللہ پدے کی دا دویم جل کے صفحہ 66-67 کے دا دے ډېر قیمتي عبارت ته دا کم خلک جزان ته دیوبندیان وي پکار دی چې هغې ته خپل استادانو تحقیقات هم معلوم شي چې زمونږ استادانو څه ویلي دي په نوم سړی نه دیوبندی کېږي په دې دیوبندی کېږي چې د هغې تعلیمات ورته معلوم وي قد تاحت العلماء بحدیث عائشة هذا خلق د سید عائشہ دا حدیث دا کم چمارے لے وقتی چل اذا سلم لا یقضو الا مقدار ما یقول اللہم انت السلام فاستر الى تعویلات نو خلق دے کے عجیب و غریب تعویلات ہوئی گئی کہ فرض پسے ناست چکم دے دا جائز نہ دا مکروہ دا او ہاں فرض چے پسے سنتی لا تجوزو دا قسم خبریں کی لگی آ رہی خسوال لائے چکلا بعض خلق ته دا پته ولګي دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قولی او فعلی احادیثو کې د خلاف موجود دی ناغه دا ویل چې لا تجوز الزیادة فی الجلوس علی مقدار الرکعتین فرض منځ یوشي ناس ته پکار ده ایک ذکر هم پکار ده او په کې دعا هم پکار ده دا غي وجه دارا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه شو کہ ای دعائے اسمع و افضل کم دعا زیادہ قبلی گیو کم دعا غرد ناغو فرمائل سہر پیشمنی کی چی کم دعا کولیش او خطول قوم ادئی ناو تے خوب کے والو تلاو کم چی فرض پسی کی ناغی ناک ایتا مکروہ ہوئی نا جک دی ہوئی نا د شپې په آخر کې چې کومه دعا کېږي نا قبلېږي و دبر الصلوات المکتوبات او فرض منځ پسې متصل چې کومه دعا کېږي دا اسمع ده او دا افضل ده و دې ته مکروه وي او د هغې نه ودري و دې ته سوا د بدقسمتۍ نه سړی بل څه نشي ویلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم څیز ته افضل وی ته دا مکروه ده اصل کے حدیث یو اوئی او د استاد نه ونه وی بس کار خراب شي د غریبانو نو دے دا وی چې لا تجوز الزیادة فی الجلوس علی مقدار الرکعتین پکار داری چې هر سړی د 2 رکعاتو په مقدار باندې کم سے کم فرض منځ پسې ناست چې ذکر اسکار وکړي ځکه بعضې
अहादीसों के द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द आयतुल कुर्सी वयलम फ़र्ज मुझ पर से साबित थे। और बाज़ अहादीसों के सूरतुल फलक और सूरतुल नास वयलम साबित थी। उसमें टाइम बलेगी जमुन खलक जुमात के तंगी असल खबर दगरा जुमात के तंगी बस लंडे लंडे खबरें वर्ता गो चीज़ी पर मखवान वहादा हुवल कौलुन नजीहुल लज़ी ला युतअद्दा अनिल हक़्क़ सरीह। और दा मुनासिब कौल ले निजात वर्कून के चदा हक़ सरीह चिकम दया पदे के मुजमर दे यानी सही खबर अदा कर। अब बाद खलक अगर इनकार कही जो फ़र्ज मूज पर से दा से चल ले उदा से चल ले तो सख्त जुमले लगा सफ़ा 208 के चद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौल और फ़ेल के ला मौजूद दी पदे वजह इनकार जहलत मरदूद ताकम च देर इनकार की ते बेल मखलक वेल पीरानी पीर रहे मोहल्ला यो जुमला वेल अगवी अर्राबिह गट आगा सड़ी कड़े चगा फ़र्ज मूज पसे नास्ते और अल्लाह से जिक्र अस्कारी करे फ़र्ज मूज पसे दा टाइम डेर कीमती दे 2 रकात तो पूरे इंसान के नास्तेशी और चाचेदार आए और कड़े चेहरा ये ओलस जलो आया खैर द नोरमो आया तर जान न आया तो दीन पर मामलात हो के बिलखसूस पर इबादत के द इंसान द खपल दिमागो राय चिकम दे कार न कही मामलात के कार कहीं मामले जुदा चीज़ है माली मामलात यो दबल पशांति बल दबल पशांति है कि जायज़ नाजायज़ को लिखी सड़े लेकिन इबादत के द इंसान द अकल दखल निश्ता दाचे संग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर दिया शान बदा कोल पगारी पदे के कमेम गुनाह दे और पदे के ज़्यादा गुनाह दे। अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह।